कराकोरम मीडिया नेटवर्क से मैं हूं फरमान अली शाकिब। मैं इस वक्त वोकेशनल सेंटर वाड़ी में मौजूद हूं। मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं शाजिया मरियम साहिबा, जो आगा खान एजेंसी फॉर हैबिटाट के ट्रेनर्स भी हैं। तो आज से कोई 4 रोज़ा ट्रेनिंग विलेज इमरजेंसी रिस्पांस टीम के हवाले से मुनक़िद किया जा रहा है। 4 रोज़ा ट्रेनिंग का आगाज़ बाकायदा शुरू हो चुका है, जिसमें कोई 25 के करीब पार्टिसिपेंट ने हिस्सा लिया। और पार्टिसिपेंट्स का कहना है कि उन्हें ये जो ट्रेनिंग्स है वो बहुत ही मज़ेदार और मुफीद मालूम हुआ। तो मैं शाजिया मरियम साहिबा से पूछना चाहूँगा कि आप लोग को किस किस कंटेंट पे ट्रेन कराने जा रहे हैं मुतासिरीन को। आगा खान एजेंसी फॉर हैबिटाट जो है वो मेनली डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट पे काम कर रहा है। डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट में हमारा कम्युनिटी के साथ जो काम है वो कम्युनिटी बेस्ड डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट, जिसको एक तरह से हम प्रिपेयर्डनेस का नाम देते हैं। प्रिपेयर्डनेस यानी तैयारी, यानी किसी भी आफत के रोनुमा होने की सूरत में कम्युनिटी को किस हवाले से तैयार रहना चाहिए, किस तरह से उनके अंदर कैपेसिटीज़ होनी चाहिए, किस तरह से उनके पास साजो सामान होना चाहिए, ताकि वो आने वाले वक्त में किसी भी आफत से वो बखूबी और ऑर्गेनाइज्ड तरीके से निमट सके और उसके असरात को कम से कम कर सके और अपने कीमती जानों को और माल असबाब को वो ज़्यादा से ज़्यादा बचा सके। ठीक है, तो इस हवाले से हम ये ट्रेनिंग देने जा रहे हैं। ये आज का माशाल्लाह दिन पहला बड़ा ज़बरदस्त रहा, बड़ी अच्छी पार्टिसिपेशन रही हमारे तमाम पार्टिसिपेंट्स की तरफ से। और ये ट्रेनिंग बेसिकली विलेज इमरजेंसी रिस्पांस टीम के हवाले से है। इसमें हमारा मकसद जो है वो हमारे जितने भी इलाके के माशाल्लाह से हमारे मर्द हजरात और ख़वातीन हैं, इनको इस तरीके से ट्रेन करना कि कल को वो एक तरह से अपने इलाके की हिफाजत का बेड़ा उठा ले अपने सर, कि किसी भी आफत के रोनुमा होने से पहले वो मुख्तलिफ़ किस्म की ज़िम्मेदारियाँ निभाएं, आफत के दौरान मुख्तलिफ़ किस्म की ज़िम्मेदारियाँ वो निभाएं और आफत के बाद वो मुख्तलिफ़ किस्म की ज़िम्मेदारियाँ निभाएं। आफत से पहले उनका काम अपने इलाके का जायज़ा लेना, अच्छा इस इलाके के हवाले से जहाँ जहाँ भी हज़ार्डस एरियाज़ हैं उनकी निशानदही करना, वहाँ के लिए मिटिगेशंस करना। ठीक है, दौरान आफत वो अपने लोगों की इवैक्यूएशंस कराना, उनका ख़याल रखना, उनके लिए कैंप सेटअप्स करना, उनको रिस्पांस देना, फ़र्स्ट एड देना, रेस्क्यू करना, हॉस्पिटल तक मुंतकिल करना और उसके बाद आफत के बाद जो है रिकवरी, रिहैबिलिटेशन, इन चीज़ों पे काम करना। तो ये कंप्लीट पैकेज हम इन 4 दिनों में इंशाल्लाह ताला उनको देने जा रहे हैं और हमारी पूरी कोशिश है कि वो इस साइकिल को, आफत के इस साइकिल को समझें और उस हवाले से अपने इलाके के लिए कमरबंद होकर हर वक्त वो तैयार रहें कि वो अपने इलाके के लोगों को बचा सकें। तो आपको इस जो ट्रेनिंग्स है इसके इनेकाद के लिए फंडिंग कौन कर? आगा खान एजेंसी फॉर हैबिटाट जो है इस ट्रेनिंग में सिर्फ ट्रेनिंग प्रोवाइड करने का रोल निभा रहे हैं हम लोग। ठीक है, क्योंकि हमारा इदारा चूँकि DRM डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट के हवाले से एक्सपर्टीज़ रखते हैं, इस वजह से हमारा काम जो है अपनी एक्सपर्टीज़ को यूटिलाइज़ करते हुए एक तो इस इलाके के लोगों को ट्रेन करना, सॉफ्ट स्किल्स देना और उसके अलावा इस पूरे इलाके का एक HVRA करना। HVRA कहते हैं हज़ार्ड वल्नरेबिलिटी रिस्क असेसमेंट को। ये एक ऐसा सर्वे आपके इलाके का किया जाएगा बाकायदा हमारे GIS टीम के थ्रू, जो आपके इलाके के तमाम जोन्स की निशानदही करेगा। रेड जोन कौन सा है जहां ख़तरात लाहक हैं और ग्रीन जोन्स कौन से हैं जहां पर आप लोग महफूज रह सकते हो। तो इस तरह की जो टेक्निकल काम है वो हमारा इदारा कर रहा है, आगा खान एजेंसी फॉर हैबिटाट। ये प्रोजेक्ट जो है बेसिकली ये AKRSP का है। AKRSP आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम, इनका एक प्रोजेक्ट है बेस्ट फॉर वीर के नाम से, जो कि स्पेशली ख़वातीन के लिए एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट
جو ہے ان کے پاس گرانٹ آیا ہوا ہے. اس پروجیکٹ کا مقصد خواتین کو سوشو اکنامک ترقی ان کو دینا، ان کی سوشل ڈیولپمنٹ کرنا، اکنامیکل ڈیولپمنٹ کرنا، ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی سمجھانا کہ حفاظت کا ذمہ علاقے کے اندر صرف مردوں کے کندھوں پہ نہیں ہے. خواتین کے اندر بھی یہ صلاحیت موجود ہے کہ وہ کسی بھی ایمرجنسی کے سچویشن پہ آگے آ کر اپنا رول نبھائیں اور یہ بتائیں کہ ہاں ہم بھی حفاظت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو خواتین چونکہ پھر یہاں پہ آپ کے علاقے میں 24 گھنٹے جو گھروں میں موجود ہوتی ہیں، گھر کی دیکھ بھال کے لیے، بڑے بزرگوں کی دیکھ بھال کے لیے، بچوں کی دیکھ بھال کے لیے، آپ کے مال مویشیوں کی دیکھ بھال کے لیے ہر وقت آپ کی خواتین آپ کے وہاں پہ موجود ہوتی ہیں. تو ان کا یہ نالج ان کے پاس ہونا کہ کس طرح کسی بھی ایمرجنسی سچویشن کو ڈیل کرنا ہے، کس طرح فرسٹ ایڈ دینا ہے، کس طرح آپ نے کسی کو ریسکیو کرنا ہے، یہ ساری تعلیمات ان کو بھی دینا ضروری ہے. تو اس پروجیکٹ کا ایک، چونکہ یہ براڈلی خواتین کے پرسپیکٹیو سے ہے، تو خواتین کو یہ سمجھانا کہ تحفظ دینا، حفاظت کرنا صرف مرد کا رول نہیں ہے، یہ خواتین بھی اس میں رول پلے کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے اس پروجیکٹ کے اندر یہ DRR یعنی ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن کا جو ہے وہ پرسپیکٹیو ڈالا گیا ہے اور اس کو فنڈ کیا گیا ہے کینیڈین گورنمنٹ کی طرف سے. تو اس طرح سے 3 جو ہے مختلف اسٹیک ہولڈرز اس میں شامل ہیں اس پروجیکٹ کو آپ تک پہنچانے کے لیے. کوئی متناسب نمائندگی ٹریننگ میں آپ ضروری سمجھتے ہیں؟ جی ہم لوگوں نے جو کرائٹیریا سیٹ کیا ہوا ہے ایک ٹیم کی تشکیل دینے کے لیے، اس میں ہم لوگوں نے 50% میل ریپریزنٹیشن اور 50% فیمیل ریپریزنٹیشن کی ہم لوگوں نے باقاعدہ کمیٹی کو ہم لوگوں نے پہلے سے ہی آگاہ کیا، اور ساتھ ساتھ ہم لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ لیڈرشپ آخر میں جب ہم لوگ باقاعدہ اس ٹیم کو ایک اسٹرکچر دیں گے اور مختلف لیڈرز ہم چنیں گے، ورڈ کیپٹن، وائس کیپٹن، فرسٹ ایڈ لیڈر، تو ان لیڈرشپ پوزیشنز پہ بھی خواتین کی نمائندگی لازمی ہو تاکہ ان کو یہ احساس ہو کہ ہاں ہم بھی ذمہ دار ہیں اور ہم نے بھی یہ سب کچھ سیکھ کے اپنا رول پلے کرنا ہے. جو خواتین پارٹیسپینٹس ہیں ان کی تو تعداد سے آپ کس حد تک مطمئن ہیں؟ خواتین پارٹیسپینٹس ماشاء اللہ اچھے ہیں، یہ کافی سمجھدار، کافی جو ہے مختلف شعبوں سے میں کہوں گی کہ ہاں تعلق رکھتی ہیں. تو ایک سائڈ پہ میں کافی مطمئن ہوں کہ یہ خواتین انشاءاللہ جب پریکٹیکل کے فیلڈ میں آئیں گی، پریکٹیکلی جب اپنا کام شروع کریں گی، تب انشاءاللہ بہت مفید ثابت. گھریلو خواتین ان حادثات سے، قدرتی حادثات سے ان کا سامنا پہلے ہی ہوتے ہیں، لہٰذا کہ آغا خان ایجنسی فار ہیبیٹاٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ خواتین کو زیادہ سے زیادہ اس میدان میں ٹرین کیا جائے کہ کس طرح قدرتی حادثات سے نمٹا جائے اور اس کے لیے احتیاطی تدابیر کیے جائیں. آپ